अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन तुतीउल्लज़ीना कफ़रू यरुद्दूकुम अला अअक़ाबिकुम फतन्क़लिबू ख़ासिरीन। बलिल्लाहु मौलाकुम वहुवा खैरुन नासिरीन। सनुल्क़ी फ़ी क़ुलूबिल्लज़ीन कफ़रुर्रुअब बिमा अशरकू बिल्लाहि मा लम युनज़्ज़िल बिही सुल्ताना वमअवाहुमुन्नार वबिअस मथवज़्ज़ालिमीन। वलक़द सदक़कुमुल्लाहु वअदहु इज़ तहुस्सूनहुम बिइज़निहि हत्ता इज़ा फशिलतुम वतनाज़अतुम फ़िल अम्रि वअसयतुम मिन बअदि मा अराकुम मा तुहिब्बून। मिनकुम मन युरीदुद्दुन्या व मिनकुम मन युरीदुल आखिरह ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरह आल इमरान की आयत 149 से 152 तक पढ़ी गई। तर्जुमा है, ऐ ईमान वालो, अगर तुम कहाँ मानोगे काफिरों का तो वो तुमको फेर देंगे उल्टे पाँव, फिर जा पड़ोगे तुम नुकसान में, बल्कि अल्लाह तुम्हारा मददगार है और उसकी मदद सबसे बेहतर है। अब डालेंगे हम काफिरों के दिल में हैबत इस वास्ते कि उन्होंने शरीक ठहराया अल्लाह का जिसकी उसने कोई सनद नहीं उतारी,
اور ان کا ٹھکانہ دوزخ ہے، اور وہ برا ٹھکانہ ہے ظالموں کا۔ اور اللہ تو سچا کر چکا تم سے اپنا وعدہ، جب تم قتل کرنے لگے ان کو اس کے حکم سے، یہاں تک کہ جب تم نے نامردی کی اور کام میں جھگڑا ڈالا اور نافرمانی کی، بعد اس کے کہ تم کو دکھا چکا تمہاری خوشی کی چیز۔ کوئی تم میں سے چاہتا تھا دنیا اور کوئی تم میں سے چاہتا تھا آخرت، پھر جب تم کو الٹ دیا ان پر سے تاکہ تم کو آزمائے، اور وہ تو تم کو معاف کر چکا، اور اللہ کا فضل ہے ایمان والوں۔